बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम हज़रात, आज की ये मेरी वीडियो आपके लिए ख़ास होने वाली है, इसे लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। दो मियाँ बीवी थे, वो आपस में बेइंतहा मोहब्बत करते थे। जो नौजवान था उसे अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत थी, इतनी मोहब्बत थी कि जैसे 4-5 दिन से इंसान प्यासा हो फिर उसे पानी मिले, उसे पानी से कितनी मोहब्बत होगी, इसी वक्त तरह उसे अपनी बीवी से मोहब्बत थी। अपनी बीवी की मोहब्बत में चूर था, उसके अलावा उसे कुछ नहीं दिखता था। एक पल भी उसकी बीवी उससे जुदा हो जाती थी तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते थे। बीवी की तड़प, चाहत, मोहब्बत और ज़्यादा हो जाती थी। अपनी आंखों से वो अपनी बीवी को जुदा नहीं होने देता था, हर वक्त अपनी बीवी के सामने रहता था। अगर वो एक काम बोलती थी तो वो 2 काम करता था। कभी भी अपनी बीवी के आंखों में आंसू नहीं आने दिए थे उसने। ऐसी उसे अपनी बीवी से मोहब्बत थी, चाहत थी। एक दिन इसने देखा कि बीवी की तबीयत ख़राब हो गई। अब जिससे मोहब्बत हो उसकी तबीयत ख़राब हो जाए तो बहुत अजीब लगता है। बीवी की तबीयत ख़राब हुई, डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने कहा कि जल्द ही इसको और बड़े डॉक्टर के दिखाओ। वो जल्द ही उसे और बड़े डॉक्टर के दिखाने ले गया। उसने कहा, इसका मेरे पास इलाज नहीं है, इसकी दोनों किडनी ख़राब हो चुकी हैं। अगर इसकी दोनों किडनी में से एक किडनी पड़ जाए तो हो सकता है इसकी जान बच सकती है, नहीं भी बच सकती है, हम तो कुछ नहीं कर सकते ना। उसने कहा, डॉक्टर साहब मेरी दोनों किडनी निकाल लो आप, लेकिन मैं अपनी बीवी को अपनी नज़रों के सामने मरता हुआ नहीं देख सकता। मैं अपनी बीवी के लिए जो भी आप कहोगे मैं वो ही करने को तैयार हूँ। जिस्म का एक एक कतरा देने के लिए तैयार हूँ, पर मेरी बीवी को बचा लो। मैं नहीं चाहता कि मेरी बीवी मेरे सामने मर जाए, मेरी जान चली जाए, मैं मर जाऊँ पर मेरी बीवी मेरे सामने ना मरे। डॉक्टर ने कहा कि तुम्हारी दोनों किडनी निकाली जाएंगी। उसने कहा, कोई बात नहीं, मैं अपनी दोनों किडनी देने के लिए तैयार हूँ। डॉक्टर ने उसकी दोनों किडनियाँ निकाली, उसका ऑपरेशन किया, दोनों किडनियाँ निकाली। दोनों किडनियाँ उस नौजवान ने, उस आशिक ने अपनी बीवी को दे दी। उसकी बीवी को जब वो दोनों किडनियाँ पहुंच गई फिर भी वो ठीक नहीं हुई। वो और बड़े डॉक्टर के पास ले गया, लेकिन सब ने जवाब दे दिया। घर पर लाया और खिदमत करने लगा, बीवी ठीक नहीं हुई, दोनों किडनियाँ इसकी भी चली गई, सांस लेने में दिक्कत होने लगी। लेकिन अपनी बीवी को ज़िंदगी देने के लिए, अरे ज़िंदगी तो अल्लाह के इख्तियार में है, इंसान क्या ज़िंदगी दे सकता है, लेकिन एक कोशिश की, अगर दोनों किडनियाँ दे दे तो हो सकता है मेरी बीवी बच जाएगी। के कानों से सुनना मेरी बात को, बहुत गौर से सुनना मेरी बात को। इसने दोनों किडनियाँ दान की, फिर भी उसकी बीवी ठीक नहीं हुई। दिन पे दिन उसकी तबीयत और ख़राब होती चली गई और आखिरी सांस गिनने लगी, मरने के करीब हो गई। अब इसकी आंखों में से आंसू बहने लगे। जिसे ज़्यादा प्यार होता है उसे तड़प भी बहुत होती है। उसका महबूब उसकी आंखों के सामने दम तोड़ेगा तो उसके दिल पे क्या गुजरेगी। आशिक बैठा हुआ है, मासूका सामने है और दम निकल रहा है। ये सामने है, शोहर बैठा हुआ है और जान निकल रही है, बड़ा परेशान है। कुछ दिन बाद उसकी मौत हो गई। शोहर बहुत रोया, बहुत ही रोया, रोते उसकी आंखें सूज गई थी। फिर उसके रिश्तेदार आए और वो कहने लगे कि इसका दफना करना है। तो शोहर ने बोला, नहीं, मैं इसके साथ ही रहूँगा, इसका कोई दफना नहीं होगा। इसका चेहरा देखता और रोता और फिर उसका दफना हो गया। अब ये क्या करता, हर वक्त उसकी कब्र पर बैठा रहता, रोज़ इसी तरह से करता। जाड़ों का मौसम था, बहुत तेज़ सर्दी थी, लेकिन फिर भी अपनी बीवी के कब्र से चिपट कर सोता था।
دن کیا ہوا، رات کا سمے تھا۔ وہ اپنی بیوی کی قبر کے پاس گیا اور جیسے ہی ہاتھ لگایا بالکل گرم تھا، جیسے کہ ایک گرم توا۔ اس نے اپنا ہاتھ پیچھے ہٹا لیا اور پھر زمین پر رکھا۔ زمین ٹھنڈی تھی اور قبر گرم تھی۔ لگ رہا ہے میری بیوی کے قبر کو عذاب ہو رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ اس کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ وہ بڑا پریشان ہوا، بھاگتا دوڑتا اپنے گھر گیا۔ صبح ہوئی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، کیا مسئلہ ہے بتاؤ؟ تو اس نے کہا، میں اپنی بیوی سے بہت محبت کرتا ہوں۔ میں نے اپنی کڈنی، دونوں کڈنی اپنی بیوی کو دے دی، ہر چیز اس کے اوپر قربان کرنے کے لیے تیار تھا، پر پھر بھی وہ بچ نہ سکی۔ پھر بھی میں نے صبر کیا، لیکن اب میں اس کی قبر کے پاس گیا تو باہر کی مٹی سردی کی وجہ سے بالکل ٹھنڈی تھی اور قبر کی مٹی گرم، جیسے گرم توا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سنا اور کہا، اچھا کہ ایسی ہی بات ہے؟ تو پھر بولا، ہاں جی ایسی ہی بات ہے۔ اور کہا، بتائیے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ چل اپنے گھر لے چل۔ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے۔ کہ نبی حضرت عیسیٰ نے کہا، اٹھ کھڑی ہو جا اللہ کے حکم سے۔ اور وہ اٹھ کھڑی ہوئی قبر سے اللہ کے حکم سے، اور وہ جو عورت اس قبر میں تھی اٹھ کھڑی ہوئی اور یہ اس لڑکے کا نام لے رہی تھی۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ساری بات چھوڑ، یہ نام کس کا لے رہی ہے؟ یہ دیکھو کہ دنیا کی محبت کیسے دھوکہ ہوتی ہے، دنیا کی محبت کیا دکھاتی ہے۔ ہم سامنے جو چیز دیکھتے ہیں وہ اصل نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی ہم جو دیکھتے ہیں وہ اصل نہیں ہوتا۔ جس پہ بھروسہ کرتے ہیں وہ وفادار نہیں ہوتا، جس سے محبت کرتے ہیں وہ وفادار نہیں ہوتا۔ عورت نے کہا، یہ اس لڑکے کا نام ہے جس سے میں پیار کرتی ہوں، اور ایسا پیار جیسا کہ مجھ سے میرا شوہر کرتا تھا، ایسا پیار میں اپنے عاشق سے کرتی تھی۔ کہ شوہر کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی۔ اس نے کہا، یہ کیا بول رہی ہے؟ اس کے دل پہ چھری چلی۔ اس کی بیوی نے بتایا، میں اپنے عاشق سے چھپ چھپ کے ملا کرتی تھی اور اپنے شوہر کی کمیاں بھی نکالتی تھی، اس کی برائی بھی کرتی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، اچھا کہ یہ بتا کہ تیری قبر اتنی گرم کیوں ہے؟ کیا اس میں عذاب ہو رہا ہے؟ تو اس نے کہا، ہاں اس قبر میں دو طرح کا عذاب ہو رہا ہے۔ پہلا یہ کہ میں نے اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے غیر محرم سے تعلق رکھے، دوسرا یہ کہ میں نے اپنے شوہر کی کمی اس سے بتائی۔ کتنا پیار کرتا تھا اپنی بیوی سے، اپنی دونوں کڈنیاں بھی اسے ہی دے دی۔ کہتا تھا کہ سامنے اگر اس کی موت ہو گئی تو میں بھی مر جاؤں گا۔ جب اس نے سنا تو اس کا دنیا پہ سے بھروسہ ہی اٹھ گیا۔ اسے پتہ چل گیا کہ دنیا ایک دھوکہ ہے، دنیا دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، مکڑی کا جالا ہے، یہ مکڑی کا گھر ہے، دنیا ایک دھوکہ ہے۔ اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو تو بس اللہ سے محبت کرو، اللہ کو راضی کرو، اور اگر کسی سے عشق کرنا ہے تو اپنے نبی سے کرو، ہمارے نبی سے کرو۔